2020 या 18 तक आप समझ लें कि एक कोर इशू था, मेजर इशू था कश्मीर इशू। अब वो कहीं पर नज़र नहीं आ रहा। एक अच्छा इकदाम है कि अगर इंडिया वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इंसानों पर इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनना चाहिए। अब ये एक इकनॉमिक की जंग है इकॉनमी की, और वो एक बड़ी इकॉनमी इंडिया और वो आपसे जीत चुका है। KP के लोग को अपनाना चाहिए, बलूचिस्तान के लोग को अपनाना चाहिए, कश्मीर के लोग को अपनाना चाहिए। उनको एहसास दिलाना चाहिए कि रियासत आपकी भी है, ताकि वो एक मोहब्बत, एक एहसास पैदा हो। बलूचिस्तान के एक तालिब इल्म पर पंजाब यूनिवर्सिटी के हदूद के अंदर पुलिस वाला उसकी गर्दन पर पाँव रख के उसको गालियाँ निकाल रहा होता है। उसकी रियासत अपना किरदार अदा नहीं करी, रियासत ज़ईफ़ हो चुकी है। उसको अपने ज़ख्मों पर मरहम रखना चाहिए, पेरिफेरी के लोग की बेहतरी के लिए काम करना चाहिए। जो हम पे गुजरे थे रंज सारे, जो खुद पे गुजरे तो लोग समझे, जब अपने अपने मोहब्बतों के अजाब झेले तो लोग समझे। गैर कानूनी गैर आइनी कुछ नहीं होना चाहिए, चाहे वो पंजाब से या बलूचिस्तान से या KP से, या सबको अपनी बुनियादी हकूक़ मिलने चाहिए। अब जो अनवारुल हक काकड़ है या सरफराज बुक चीज़ की हम क्या ही बात करें, ये तो खुद तस्लीम करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे हम इधर जाते हैं उधर जाते हैं इधर बैठते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका और आपका प्रोफेशन क्या है? तो मेरा नाम नसीम बिन अजीज़ है और मैं तालिब इल्म हूँ गवर्नमेंट कॉलेज। जी। तो सर आपका जो बेसिकली आप बलूचिस्तान से हैं? नहीं, मैं खैबर पख्तूनख्वा से हूँ। KPK से हैं। सर जैसा कि हम लोग जानते हैं, चूँकि आप KPK से हैं तो KPK के अंदर भी सिक्योरिटी मसाइल तो खैर पूरे मुल्क से ज़्यादा ही हैं, लेकिन वहाँ की अपनी एक डायनामिक्स हैं इन टर्म ऑफ सिक्योरिटी। तो सर जैसा कि हमें पता है कि जब हम कश्मीर के बारे में अक्सर औक़ात बात करते हैं कि 2019 के बाद कश्मीर में बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, ये इस तरह पाकिस्तान का मीडिया चलाता है, लेकिन जब बात हम बलूचिस्तान की आती है या KPK की आती है तो हम अपनी ज़ुबान खोलने की बजाय अपनी आँखें बंद कर लेते हैं। लेकिन अब रिसेंटली जो मोदी सरकार है, चूँकि आप भी जानते हैं कि पॉलिटिकल गेम स्कोरिंग होगी क्योंकि इलेक्शन होना है, तो उन्होंने 32,000 करोड़ रुपए कश्मीर के अंदर इन्वेस्ट करने का फ़ैसला किया है। अब 32,000 करोड़ का मतलब ये है कि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको मुकम्मल रीस्केजुअल किया जाएगा, जबकि इसके मुकाबले में पाकिस्तान के कश्मीर के हालात आपके सामने हैं। तो आप क्या समझते हैं कि अगर इस तरह की सूरत हाल रही तो जो कश्मीर की मूवमेंट है, क्या उसे अवाम का कॉन्फिडेंस हासिल है, या इसी तरह ही नज़र आता है जिस तरह पाकिस्तान का मीडिया चीज़ों को पोर्ट्रे करता है कि तमाम मसाइल की वजह इंडिया है या अरा है? देखें, सबसे पहली बात तो ये जो आप कश्मीर की बात कर रहे हैं कि कश्मीर का इशू अब दब चुका है, ख़त्म हो चुका है। आपकी फॉरेन पॉलिसी का ना 2020 या 18 तक आप समझ लें कि एक कोर इशू था, मेजर इशू था कश्मीर इशू। अब वो कहीं पर नज़र नहीं आ रहा। अब देख लें कि आपके प्राइम मिनिस्टर ने कितनी बार कश्मीर की बात की है, आपके रियासत ने, स्टेट ने कितनी बार कश्मीर की बात की है। अब कश्मीर जा चुका है, कश्मीर उसमें हिंदुस्तान, मुझे तो लगता है ये एक अच्छा इकदाम है कि अगर इंडिया वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इंसानों पर इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनना चाहिए, वहाँ के लोग को तालीम मिलनी चाहिए, सेहत मिलनी चाहिए। हाँ, अगर हम ये कि कश्मीर हमारा है तो कहने से कश्मीर हमारा नहीं हो जाता। देखें, अब ये एक इकनॉमिक की जंग है इकॉनमी की, और वो एक बड़ी इकॉनमी इंडिया और वो आपसे जीत चुका है। इस मामले में आप उसे नहीं कर सकते, आप नहीं ले सकते। जहाँ तक बात है हमारे कश्मीर या हमारे पेरिफेरीज़ की, यानी बलूचिस्तान या KP की, देखें रियासत की प्रायोरिटीज़ होती हैं, और इस रियासत की जिस वक्त मौजूद है, जिस हाल में ये रियासत खड़ी है ना, उसकी वो ये रियासत ज़ईफ़ हो चुकी है, और ये कोशिश भी नहीं कर रहा कि ये अपनी प्रायोरिटी चेंज कर ले। इनकी प्रायोरिटी सिर्फ पंजाब, लाहौर या इस्लामाबाद तक महदूद है। ये कई पर रियासत को लोग को अपनाना चाहिए, KP के लोग को अपनाना चाहिए, बलूचिस्तान के लोग को अपनाना चाहिए, कश्मीर के लोग को अपनाना चाहिए। उनको एहसास दिलाना चाहिए कि रियासत आपकी भी है, ताकि वो एक मोहब्बत, एक एहसास पैदा हो, जो कहीं पर भी रियासत की तरफ से नज़र नहीं आ रहा। अब अगर आप एग्जाम्पल उठा लें, पिछले दिनों बलूचिस्तान के एक तालिब इल्म पर पंजाब यूनिवर्सिटी के हदूद के अंदर पुलिस वाला उसकी गर्दन पर पाँव रख के उसको गालियाँ निकाल रहा होता है, उसको कैंपस से उठा के सिविल गाड़ी में डाल दिया जाता है। तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनली आप किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते पंजाब यूनिवर्सिटी से। तो आपको क्या लगता है कि बलूचिस्तान जो या बलोच दोस्त ये देख रहे हैं तो वो रियासत से मोहब्बत करेंगे? यहाँ पर सोशल कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन नहीं हो रही है ना, सोशल कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, आई डू एग्री। हाँ, तो फिर ये रियासत से मोहब्बत कैसे पैदा होगी? तो रियासत की प्रायोरिटीज़ नहीं है कि वो पेरिफेरीज़ को कुछ दें, उनका एहसास करें। आप KP में हालात देखें, बलूचिस्तान में हालात देखें, कश्मीर में देख लें, ये गिलगित में देख लें, ये लोगों को अपनाने की बात नहीं हो रही। रियासत अपना किरदार अदा नहीं कर रही, रियासत ज़ईफ़ हो चुकी है, उसको अपने ज़ख्मों पर मरहम रखना चाहिए और पेरिफेरी के लोग की बेहतरी के लिए काम करना चाहिए। तो सर आप क्या समझते हैं कि अब हम ओवरऑल हमेशा से एक बात सुनते हैं कि पाकिस्तान ने 77 सालों में लाहौर को पंजाब और पंजाब को पाकिस्तान समझा है, लेकिन अब मामला ये है कि 9 मई के बाद हमने देखा कि ये पंजाब के लोगों को फंडामेंटल राइट्स मुयस्सर नहीं है, बल्कि यूँ लगता है जैसे इस मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक फंडामेंटल राइट्स मौजूद ही नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, क्योंकि शायद
ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کنسٹیٹیوشن ہی شاید موجود نہیں ہے کہ جو فی الحال یہاں پر تو ملک کے اندر ایک کنسٹیٹیوشنل کرائسس تھا، لیکن ہم نے ایک چیز دیکھی کہ اسٹاک مارکیٹ کے اندر حکومت آنے کے بعد بھی کوئی خاصی تبدیلی نظر نہیں آئی. ایک شعر ہے کہ جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے، جو خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے، جب اپنے اپنے محبتوں کے عذاب جھیلے تو لوگ سمجھے. دیکھیں آپ نے پنجاب کی بات کی کہ 9 مئی کے بعد یہاں بھی حالات چینج ہوئے. اب یہاں 9 مئی کے بعد یا لاہور یا پنجاب کے حالات کو کے پی، فاٹا یا بلوچستان سے کمپیئر نہیں کر سکتے. وہ اس لیے کمپیئر نہیں کر سکتے کہ یہاں پر 9 مئی کے بعد ایک بڑے معتبر ادارے پر ہاتھ ڈالا گیا اور اس کے مقابلے میں کچھ بدلے میں کچھ لوگ کو اٹھایا گیا اور ان کو مطلب ان کے جو ملٹری کورٹس ہیں ان میں کیس مطلب چلایا گیا. لیکن دیکھیں یہاں پر 9 مئی کے بعد یہ حالات ہو رہے ہیں اور ہمارے ساتھ 71 سالوں سے ہو رہا ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے ساتھ کیسا سلوک کیا گیا، بلوچستان کے ساتھ کیسا کیا گیا. کیا وہاں پر یہ ملٹری کورٹس میں کب سے مقدمے چل رہے ہیں، کتنے غداری کے مقدمے ہوئے ہیں، کتنے لوگوں کو اٹھایا گیا ہے، کتنے لوگوں کو مارا گیا ہے، کتنے لوگ مسنگ پرسنز ہیں. تو مجھے نہیں لگتا، ہاں انکانسٹیٹیوشنل کام ہو رہے ہیں. میں نہیں کہتا ہوں کہ جو پنجاب میں ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے. میں اس کی مذمت کرتا ہوں. غیر قانونی، غیر آئینی کچھ نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ پنجاب سے یا بلوچستان سے یا کے پی سے. کسی کی بھی حقوق تلفی نہیں ہونے چاہیے، سب کو اپنی بنیادی حقوق ملنے چاہیے. لیکن آپ یہ 9 مئی کے بعد یا 5-6 مہینوں کے حالات کو آپ 71 سالوں کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے جو بلوچستان یا کے پی کے لوگوں پر گزر رہے ہیں. اور جب یہ حالات بدل جائیں گے، تحریک انصاف کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ تعلقات بہتر ہو جائیں گے تو یہ لوگ رہا ہو جائیں گے اور بہت سے رہا ہو بھی گئے ہیں. تو مجھے لگتا ہے یہاں پر بہتری آ جائے گی. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے لوگ، میں آپ کے لوگ نہیں اپنے ہی لوگ کہوں گا، حالانکہ میں لاہور سے ہی ہوں. اب جیسے کے پی کے کی بات کریں، بلوچستان کی بات کریں، تو یہ پورا زندگی آپ چونکہ پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ تاریخ پر بھی نظر رکھتے ہیں. اب جیسا کہ مثال کے طور پر ہم کرنٹ سی ایم کو دیکھ لیں بلوچستان کے، خود بھی یہ مسنگ پرسن رہے ہیں. انوار الحق کاکڑ صاحب کو دیکھ لیں، پوری زندگی یہ لوگ مسنگ پرسنس کے اوپر سیاست کرتے رہے اور اس کے بعد بلوچستان کارڈ کے اوپر آپ سینیٹر بنتے ہیں، پھر آپ کیئر ٹیکر گورنمنٹس میں رہتے ہیں جو کہ ڈائریکٹلی کنٹرولڈ بائی اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان، اور اس کے بعد آپ اچانک بھول جاتے ہیں جب آپ کے اپنے لوگ جو پڑھے لکھے قابل لوگ ہیں ان کا یہ رسپانسبلٹی یہ ہے، آپ یہ سمجھ لیں کہ ان کے اندر اتنا احساس ذمہ داری ہے کہ وہ کرسی پر بیٹھنے کے بعد یہی بھول جاتے ہیں کہ مسنگ پرسنس کا ایشو بھی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں یہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے. کچھ لوگ گھومنے کے لیے گئے ہیں، انہوں نے اپنے گھر والوں کو بتا دیا کہ ہم گھومنے کے لیے گئے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ واٹر کینن کا مسئلہ بھی بڑا آسان سا مسئلہ ہے. اب یہ دیکھ لیں 3 سال کے اندر میں 200 سے زیادہ بتا سکتا ہوں واقعات جہاں پہ یورپین ممالک کے اندر لوگوں نے پروٹیسٹ کیا تو ان پر واٹر کینن پھینک دیے گئے ہیں. اگر ہم نے میرنگ بلوچ وغیرہ پہ پھینک دیے تو کون سا بڑی عذاب آ گیا. تو جب اس ملک کے پڑھے لکھے لوگ، وہ لوگ جنہوں نے پوری زندگی مسنگ پرسنس کے مسئلوں کو دیکھا ہے، سیکیورٹی کے مسئلوں کو دیکھا ہے، لوگوں کی محرومیوں کو دیکھا ہے، حالانکہ وہ ڈائریکٹلی احساس محرومی کا شکار تو نہیں ہے کیونکہ وہ تو امیر لوگ ہیں، وہاں سے امریکہ سے پڑھ کے آئے، یو کے سے پڑھ کے آئے. اگر ان لوگوں کے اندر اتنی احساس ذمہ داری ہے کہ وہ ایک ڈیل بروک کر ایک کرسی پر بیٹھ کر کٹ پتلی بن جاتے ہیں، پپٹ بن جاتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر آنے والے عرصے کے اندر بلوچستان کے اندر لوگوں کی بہتری کے لیے کون کام کرے گا؟ دیکھیں بلوچستان کے ایشو پہ بات کی، پہلے تو آپ نے آئین کی بات کی، تو آئین کے موجود ہونے کا یا اس پر عمل ہونے کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ آئین میں لکھا ہے کہ نگران حکومت میں جتنی بھی لوگ شامل ہوں گے وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے ہیں. لیکن لوگوں نے لڑے، وہ اب سی ایم بن کے بیٹھے ہیں. اور جہاں تک بلوچستان کی بات ہے تو بلوچستان میں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ لوگ کو یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پر تو دیکھو مظالم جو کر رہے ہیں وہ سردار کر رہے ہیں. اب بے شک وہاں پہ مظالم سردار کر رہے ہیں، وہاں پر سردار جو ہیں وہ فرعون بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، سارے سردار ہیں وہاں کے. لیکن ان سرداروں کو سپورٹ کس کی حاصل ہے؟ ان سرداروں کو آشرواد کس کا حاصل ہے؟ ان سرداروں کو اسمبلیوں میں کون لے کے آتا ہے؟ پھر ان سرداروں کو سی ایم کون بناتا ہے، وزیر کون بناتا ہے؟ دیکھیں نا بلوچستان میں تو یہ لوگ اپنے یہ کوئی حقیقی نمائندے تو ہے نہیں. اور آپ نے بات کی کہ مہرنگ بلوچ پر مسنگ پرسن کی. اب جو انوار الحق کاکڑ ہے یا سرفراز بگٹیز کی ہم کیا ہی بات کریں، یہ تو خود تسلیم کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ہم ادھر جاتے ہیں ادھر جاتے ہیں ادھر بیٹھتے ہیں اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ ان کی اتنی حیثیت نہیں ہے، ان کا اتنا سیاسی قد نہیں ہے کہ ان کے بارے میں بات بھی کی جا سکے، کیونکہ یہ کچھ بول نہیں سکتے، کچھ کر نہیں سکتے. نہیں دیکھیں یہ غیر ضروری لوگ ہیں، یہ مہرے ہوتے ہیں، یہ 5-6 سال یا 10 سال استعمال ہو جاتے ہیں اور پھر ان کو پینگ دیا جاتا ہے، پھر نئے مہرے تیار ہوتے ہیں. تو یہ سیاسی طریق سے لوگ کیوں نہیں سیکھ رہے؟ یہی کام تو ہم نے بلوچستان کے نمائندوں کے ساتھ پہلے بھی کیا. دیکھیں آپ نے بات کی نا مہرنگ بلوچ کی یا مسنگ پرسن کی کہ ان کو یہاں تو یہ کہتے ہیں کہ 150 مسنگ پرسن ہیں. اب ظاہری بات ہے پوری دنیا جانتے ہیں کہ 150 مسنگ پرسن تو ہے نہیں. آپ UN کی رپورٹس دیکھ لیں، آپ
यहाँ लोकल रिपोर्ट्स देख लें 150 मिसिंग पर्सन, ये हज़ारों में लोग हैं KP में और बलूचिस्तान। 26,000 से ज़्यादा तो महरंग बलोच साहिबा ने मेरा ख्याल है 2-3 साल पहले ये फिगर दिया। PTM रिपोर्ट कर चुकी है अपनी रिपोर्ट के मुताबिक कि 5,000 से 10,000 के दरमियान हमारे KPK के मिसिंग पर्सन हैं। तो ये 150 की बात कर रहे हैं, फिर इतने मकान आबाद करते हैं कि ये लोग सैर पे गए हुए हैं। अल्लाह किसी को ये सैर ना दिखाएं, किसी को ऐसे ना भेजे, किसी के अपने अजीज़ों को। लेकिन ये बड़ा तकलीफ़ दे होता है जब आपका प्यारा आपको मालूम हो कि वो ज़िंदा गायब हो चुका है, अब पता नहीं किस हालत में होगा। और जब ये महरंग बलोच इस्लामाबाद आए थे, इनके मार्च यकजहती बलूचिस्तान यकजहती कमेटी का जो मार्च था बलूचिस्तान आया था, उस पर वाटर कैनन, ख़वातीन थी, बच्चे थे और बुज़ुर्ग थे। मतलब एक रियासत इतनी ज़ालिमाना कैसे हो सकती है कि वो अपने ही बच्चों पर, और प्राइम मिनिस्टर भी बलूचिस्तान का बैठा हुआ है, उनको लाले भी ये दे रहे हैं कि तो आपका प्राइम मिनिस्टर है। हर दफ़ा मसला ये है कि सेनेट का चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर है, कोई मिनिस्टर ला के बलूचिस्तान का बिठा दिया जाता है, पपट किस्म का एक किस्म का मोहरा उठा के बिठा दिया जाता है और कहा जाता है ये तो देखिए आपका बलूचिस्तान का बंदा है, ये बलूचिस्तान का हकीकी नुमाइंदा नहीं है। और रियासत, वो कहते हैं जुल्म जब बढ़ता है तो मिट जाता है, और ये अब ये रियासत का जुल्म, रियासत का जबर इंतहा को पहुंचा हुआ है और अभी टूटने के करीब है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त। शुक्रिया भाई।